तमाम मुहिब्बान इस्लाम को दिल की अमीर गहराइयों से सलाम अर्ज़ करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि हमने पिछली वीडियो में वज़ू के फ़र्ज़ बताए हैं, माशाल्लाह से वो वीडियो अच्छी बनी और लाइक्स भी आए हैं हमें। और आज हम शब क़द्र लैलतुल क़द्र के बारे में कुछ अर्ज़ करना चाहते हैं। हमारे मौलाना साहब आपके सामने लैलतुल क़द्र के बारे में कुछ अर्ज़ करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम हज़रात खैर और आफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं, हम माह रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे से गुज़र रहे हैं और इस आखिरी अशरे में 5 ताख़रातें हैं। 5 ताख़रातों में हमें ढूंढना ये है कि वो लैलतुल क़द्र वाली कौन सी रात है। तो कई लोग ये मसला उठाते हैं कि लैलतुल क़द्र तो आखिरी वाली रात है और पिछले जो 4 ताख़रातें हैं उनको क्यों लैलतुल क़द्र मानना। तो मसला ये है कि जब अल्लाह रब्बुल जलाल अगर लैलतुल क़द्र को ज़ाहिर कर देता तो लोग इन 5 ताख़रातों की इबादत से महरूम हो जाते। हमें इन 5 ताख़रातों में ढूंढना है कि कौन सी लैलतुल क़द्र है। ये ढूंढते हुए हम 5 ताख़रातों में भी इबादत कर सकते हैं। रब्बुल जलाल ने हमें इन 5 ताख़रातों में भी इबादत करने का, हमें तौबा करने का, इस्तिग़फ़ार करने का मौका इनायत फरमाया है। अब रही बात लैलतुल क़द्र की, रब्बुल जलाल लैलतुल क़द्र के ताल्लुक़ से इरशाद फरमाता है, मिन अल्फ़ि शहर, लैलतुल क़द्र 1000 महीनों से ज़्यादा अफजल वाली रात है। और क़द्र वाले रब ने क़द्र वाले महबूब पर क़द्र वाली रात में क़द्र वाली किताब यानी कुरान मजीद को नाजिल फरमाया। ये वो रात है, इसीलिए रब्बुल जलाल फरमा रहा है ये रात 1000 महीनों से भी ज़्यादा अफजल है। अब जो इस लैलतुल क़द्र को पाले और इस लैलतुल क़द्र में खूब इबादतें करें, खूब नफिलें अदा करें, खूब ज़िक्र व अज़कार करें तो अल्लाह रब्बुल जलाल उसके लिए बख्शिश का परवाना अता फरमाता है। सामाईन किराम, माह रमज़ान के तो 2 अशरे गुज़र चुके हैं और ये आखिरी अशरा है। अब हमें इस आखिरी अशरे में खूब तहज्जुद की पाबंदी करनी चाहिए, खूब इबादत की पाबंदी करनी चाहिए और हमें ये सोचना चाहिए कि हमने जो अपने सगीरा और कबीरा गुनाह किए हैं उन तमाम गुनाहों की माफ़ी मांगना। अल्लाह रब्बुल जलाल इरशाद फरमाता है, अगर हम छोटी गुनाह के लिए तौबा करते हैं तो अल्लाह रब्बुल जलाल उस छोटे गुनाह के बदले उस छोटे गुनाह को नेकी में तब्दील कर देता है। कई बुजुर्गाने दीन का तरीक़ा ये रहा है कि जब ये सुना कि रब्बुल जलाल अगर छोटे गुनाह पर अगर तौबा किया जाए तो रब्बुल जलाल उस छोटे गुनाह को छोटी नेकी में तब्दील कर देता है और अगर बड़े गुनाह की तौबा की जाए तो उस बड़े गुनाह को बड़ी नेकी में तब्दील कर देता है। तो कई सालिहीन किराम, कई औलियाए किराम छोटे छोटे गुनाहों को चुनते और याद करते कि हमने कौन सा गुनाह किया है, हमने छोटा गुनाह कौन सा किया है, हमने बड़ा गुनाह कौन सा किया है। तो ये तमाम गुनाहों को चुनते, ढूंढते कि हमने कौन सा गुनाह किया है। ये ढूंढने के बाद हर छोटे और बड़े गुनाहों की तौबा किया करते ताकि उन्हें अल्लाह रब्बुल जलाल से जो फैज़ हासिल हो रहा है, रब्बुल जलाल जब बंदा उसकी बारगाह में आकर अगर तौबा कर रहा है तो रब्बुल जलाल उसके तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा रहा है। मिसाल के तौर पर अगर किसी बादशाह के सामने आप अपना जुर्म कबूल करते हैं
تو بادشاہ سے ہمیں سزا ملتی ہے، لیکن وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے، وہ اپنے بندوں پر رحمت کی چادر ڈال کر فرما رہا ہے کہ اے بندو، اگر تم گناہوں میں ملوث ہو چکے ہو تو تم اپنے گناہوں کا اعتراف کرو اور گناہوں سے توبہ کرو۔ اللہ فرماتا ہے إِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمَلَ صَالِحًا فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ، جو توبہ کر لے اور نیک اعمال کر لے تو اس کے لیے بہترین ٹھکانہ جنت ہے۔ سامعین کرام، اتنا کہنے سے مراد یہ ہے کہ لیلۃ القدر رمضان المبارک کی 27ویں شب کو آنے والی ہے۔ اس میں ہمیں چاہیے کہ اس لیلۃ القدر، اس قدر والی رات کی اہمیت سمجھیں، اور اس میں نفل عبادتیں بھی ہیں، کچھ فرض عبادتیں بھی ہیں، ہمیں تمام کو پابندی کے ساتھ ادا کرنا ہے۔ اس رات کے جیسے کہ اس دن کے تمام 5 نمازیں ہیں، ویسے تو ہمیں ہر دن رمضان المبارک میں ہی نہیں، غیر رمضان، بعد رمضان میں بھی ہمیں پورے نمازوں کی پابندی کرنی چاہیے، لیکن خاص طور پہ لیلۃ القدر کے قدر والی رات میں ہمیں اس کی اہمیت کو ظاہر کرنا ہے، اس کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے اور اس کی اہمیت کو سمجھنا ہے، کیونکہ رب ذوالجلال فرما رہا ہے اس رات کو عبادت کرنے والا ایسا ہے جس کی بخشش کر دی گئی ہو۔ کیونکہ 2 صحابہ اکرام کا واقعہ ہے۔ ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تشریف لاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ، کل رات میں نے خواب دیکھا جس میں 2 صحابہ ہیں، لیکن ایک صحابہ کا مرتبہ شہادت کی طرف ہے، یعنی ایک مرتبہ تو شہید ہو گئے، ان کا مرتبہ جنت میں بلند ہو گیا، لیکن دوسرے صحابہ جو تھے ان کے 1 سال کے بعد ان کا وصال ہوا، لیکن جب میں جنت میں دیکھ رہا ہوں تو ان کا رتبہ وہاں اعلیٰ ہے، بلند ہے۔ مجھے کنفیوژن ہوا، مطلب مجھے سمجھ نہیں آیا۔ 2 صحابہ میں سے جو سب سے پہلے صحابہ نے وصال کیا ان کو شہادت نصیب ہوئی اور ان کے بہت بہترین اعمال صالح تھے، بہترین اعمال تھے، لیکن جو دوسرے صحابہ 1 سال کے بعد فوت ہوئے ان کے پاس کوئی اعمال ایسا نہیں تھا، لیکن جنت میں ان کا رتبہ بلند اور بالا ہے۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیونکہ آپ غیب داں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، آپ علم غیب کے دھنی ہیں، غیب داں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو 1 سال پہلے جو شہید ہوئے ان کا رتبہ تو شہادت پر فائز ہے، لیکن جو دوسرے صحابہ جن کے کوئی اعمال نہیں ہیں 1 سال بعد وہ فوت ہوئے، لیکن انہوں نے رمضان کو پا لیا، اور جو رمضان کو پا لیتا ہے اللہ رب ذوالجلال اس کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ سامعین کرام، رمضان المبارک کی یہ اہمیت ہے، رمضان المبارک کی یہ فضیلتیں ہیں، رمضان المبارک کی یہ شان ہے، رمضان المبارک کے ان تاخیراتوں کو ہمیں غنیمت سمجھتے ہوئے ان تاخیراتوں میں ہمیں خوب عبادت کرنی چاہیے۔ میں اللہ رب ذوالجلال کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ رب ذوالجلال ہمیں اس ماہ رمضان المبارک کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، اور اس تاخیراتوں میں خاص لیلۃ القدر والی رات میں ہمیں خوب عبادتیں کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ اگر آپ اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیں، فالو کریں اور کمنٹ کریں۔